एक साल पहले मैंने अपना ड्रीम सोलर सिस्टम बनवाया था। कल एक तेज हवा के झोंके ने सब उड़ा दिया। कल तक मेरी छत पर सोलर पैनल चमक रहे थे और आज वहां सिर्फ खाली छत है और मेरी चंद उम्मीदें। मैं सोचता था कि मैं नेचर का मुकाबला बेहतर तरीके से कर सकता हूँ, पर कल नेचर ने मुझे याद दिलाया वो अभी भी बॉस है। हाँ, मेरा सोलर सिस्टम टूट गया, बिखर गया, लेकिन मेरी हिम्मत नहीं। जिंदगी आपको गिराती नहीं, सिर्फ ये दिखाती है कि आप उतना जानते हैं या नहीं। और मैं तो अभी शुरू हुआ। तो चलिए आज का व्लॉग स्टार्ट करते हैं। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप लोग। मैं उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। वीडियो का कैप्शन देख के तो आपको मालूम हो गया होगा कि मैं आज क्या आपको दिखाने जा रहा हूं। आपको याद होगा कि मैंने कुछ टाइम पहले आपको अपनी छत दिखाई थी और मैंने दिखाया था कि किस तरह मैंने अपने सोलर प्लेट्स जो है वो लगवाई हुई है। मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड था, बहुत ज़्यादा खुश था, क्योंकि हम सब लोग कॉपडा से बहुत ज़्यादा तंग थे। बिल बहुत ज़्यादा आ रहा था हमारा। तो बहरहाल किसी तरह करके, कुछ भी करके मैंने वो प्लेट्स लगवा ली थी। और आपको पता है कि पंजाब में ख़ास तौर पर आजकल बहुत ज़्यादा तेज़ हवाएं चल रही हैं और उस हवाओं की वजह से बहुत ज़्यादा लोगों का नुकसान भी हुआ है। अभी आप देख रहे होंगे कि अभी कोई तूफ़ान नहीं है, कोई आंधी नहीं है, लेकिन फिर भी हवा चल रही है, नॉर्मल से ज़्यादा चल रही है। और आपको मेरे बालों से भी आइडिया हो रहा होगा कि हवा अभी भी चल रही है। तो बहरहाल ये सीज़न चल रहा है तेज़ हवाओं का, तो इसके अंदर बहुत लोगों का नुकसान हुआ है, जिसके अंदर मैं भी हूँ और मेरा भी नुकसान हुआ है। मैं आपको दिखाता हूँ कि जहाँ पर मैंने सोलर लगवाया हुआ था वो जगह दिखाता हूँ कि कितना मेरा नुकसान हुआ है। और मैं आपको बाद में कहानी भी सुनाऊँगा कि हुआ क्या है एक्चुअली। के एंड में मैं आपको कुछ ऐसा सबक भी दूँगा जिससे आपको शायद थोड़ी सी मोटिवेशन आए और जो आपके आगे आने वाली ज़िंदगी है उसमें भी काम आए। अच्छा, सबसे पहले तो यार ये एक स्ट्रक्चर बना हुआ है, ठीक है। ये स्ट्रक्चर जब मेरी सोलर प्लेट्स लगी थी उसके बाद मेरे जो भाई हैं उन्होंने ये प्लेट्स लगाई थी और अल्हम्दुलिल्लाह उनकी जो प्लेट्स हैं वो बिल्कुल सही हैं, सही सलामत हैं। उनकी प्लेट्स को कुछ भी नहीं हुआ। उन्होंने अभी ये प्लेट्स लगाई थी, ठीक है। और आंधी आई है कल, बहुत तेज़ आंधी नहीं कहूँगा, तूफ़ान कहूँगा, बहुत तेज़ आया था, ठीक है। जो मेरी प्लेट्स लगी हुई थी ना वो लगी हुई थी यहाँ पे, ठीक है। उसको वो देखें, वहाँ से भी वो निकला पड़ा है, वहाँ से भी निकला हुआ है, ये देखें, ये देखें। अच्छा, आप लोगों के माइंड में शायद सवाल आ रहा हो कि शायद वेल्डर जो था वो सही नहीं था, लेकिन जब इसका मैंने पोस्टमार्टम किया तो मुझे पता लगा है कि वेल्डर का कसूर नहीं है, लेकिन जो मेरी छत थी ये ज़रा कमज़ोर थी, जिसको मैंने बहुत पहले देख लेना चाहिए था, ये लगाने से पहले। बहरहाल इंसान को नहीं पता होता कि उसका क्या नुकसान होने वाला है। सब कुछ अल्लाह ताला की मर्ज़ी से ही होता है और हमें बस सब्र करना है इसके अंदर। तो यहाँ पर अब ये देख रहे हो ना, जितने भी यहाँ पर लेंस पड़ी हुई हैं ये सारी मैं आगे से उठा के लेके आया हूँ, ठीक है। कोई उस घर में पड़ी हुई थी, कोई वहाँ पड़ी हुई थी, कोई सामने। सादा जो मेरी प्लेट्स है ना वो यहाँ पर गिरी हुई थी सामने, क्योंकि फ्रेम समेत गया था। तो वहाँ पर जाके सुबह जाके वो फिर मैंने सारी कलेक्ट की हैं, किसी को बुला के, यानी कि नट वगैरह उसके खोल के वो दोबारा यहाँ पर लेके आया हूँ। तो मैंने कहा शायद अगर मैं दोबारा लगवाऊँ तो उसके अंदर मेरा ये सामान काम आ जाए, जिसको ज़ाया नहीं करने देते। और सबसे बड़ी बात ये है कि कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। माली नुकसान तो जो होना था वो हो गया, लेकिन जानी नुकसान कोई भी नहीं हुआ। और आपको मैं एक और बात बताऊं, यहाँ पर ये जो आपको नई टैंकी नज़र आ रही है, ये मज़े की बात बताऊं, ये भी उड़ चुकी थी। तो सुबह उठते ही मैंने सबसे पहले ये अरेंज की, ये लेके आया, प्लम्बर को बुलाया और उसने ये पानी का इंतज़ाम किया, क्योंकि पानी के बगैर तो बिल्कुल भी गुजारा नहीं है ना। और यहाँ पर आप देख सकते हो कॉर्नर में ये सारा उखड़ गया था, ये देखो, ये कंक्रीट पड़ा हुआ है, ठीक है। अच्छा, अब यहाँ पर जो है ना, मैं अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र अदा करता हूँ कि आप ये जगह देख रहे हो नीचे, यहाँ पर मेरी वालदा उस टाइम सो रही थी जब ये तूफ़ान आया। और ये आप देख रहे हो पोल कंक्रीट के साथ, ये यहीं से ही नीचे गिरा है और मेरी अम्मी यहाँ पर सो रही थी और ये कंक्रीट वहाँ जाके गिरा है, ठीक है। तो अल्लाह ताला का शुक्र है, लाख लाख शुक्र है, उनको कुछ भी नहीं हुआ। अगर उनको कुछ भी नहीं हुआ तो इस तरह का माली नुकसान मैं खुशी से बर्दाश्त करूँगा।
کیونکہ ماں سے بڑھ کر کچھ بھی نہیں ہے. ماں کیا کوئی جانی نقصان کوئی بھی ہو اس سے بڑھ کر کچھ بھی نہیں ہے یار. مالی نقصان ایسے ہو جائیں کوئی مسئلہ نہیں ہے لیکن جانی نقصان نہ ہو. بہرحال یہ ایک ٹریجڈی ہوئی ہے میرے ساتھ جو کہ آئی کین ٹیک اٹ, آئی ایم ٹف انف ٹو ٹیک اٹ. اور میں اس کو خوشی سے اس چیز کو ایکسیپٹ کروں گا کیونکہ اس کے اندر اللہ تعالیٰ کی مرضی ہوتی ہے اور اس کے اندر بھی کوئی نہ کوئی اللہ تعالیٰ کی بہتری ہوگی. صبر کروں گا اور انشاءاللہ اگین اس کو ہم لوگ بنائیں گے. اور میں دوبارہ ایک اسپیشل ولاگ بناؤں گا کہ جو بھی یہ ڈیزاسٹر ہوا ہے اس کے بعد میں دوبارہ کھڑا ہوا ہوں. میں نے گیو اپ نہیں کیا اور انشاءاللہ میں دوبارہ اس پہ ایک ویڈیو بناؤں گا جب بھی انشاءاللہ یہ میں اسٹینڈ کھڑے کروں گا یا پھر جو بھی اس کا الٹرنیٹ کروں گا. تو بات اصل میں یہ ہے کہ اب میں آپ کو نا تھوڑا سا وہ بتاتا ہوں کہ مجھ پہ کیا گزری ہوگی جب مجھے پتہ لگا. کل جب طوفان آیا نا تو یہاں پر ایک جگہ ہے میرے گھر کے پاس, کمرشل ایریا ہے, تو وہاں پر میں کسی کام سے گیا ہوا تھا. تو جب میں وہاں پر گیا نا تو اچانک اتنی تیز ہوا چلی ہے کہ کچھ سمجھ ہی نہیں آیا, سب کچھ اچانک ہی ہوا ہے. ٹھیک ہے, تو وہاں پر بہت زیادہ مٹی اڑنے لگ گئی. تو میں وہاں پر ایک شاپ تھی باٹا کی, وہاں پر جا کے میں کھڑا ہو گیا. تو مجھے آئیڈیا ہوا, میں نے کہا یار گھر میں کوئی بھی نہیں ہے تو امی اکیلی ہوں گی, پتہ نہیں انہوں نے دروازے بند کیے ہیں نہیں کیے. تو میں کچھ بھی سوچے بغیر میں گھر چلے گیا. اور جب میں گھر گیا تو میں نے دیکھا کہ سینیریو ہی چینج تھا. میرے بھائی باہر کھڑے ہوئے تھے, ان کو دیکھ کے ان کے تاثرات دیکھ کے مجھے آئیڈیا ہو گیا تھا کہ کچھ نہ کچھ گڑبڑ ہے, کوئی مسئلہ ہو گیا. میں اندر گیا, لائٹ جا چکی تھی اس ٹائم. تو مجھے بھائی نے بلایا, مجھے انہوں نے کہا کہ یار تمہارے ساتھ نا اوپر چھت میں ایک مسئلہ ہو گیا ہے. میں نے کہا جی کیا مسئلہ ہو گیا, اللہ خیر کرے. مجھے تھوڑا سا کھٹکا ہو گیا تھا کیونکہ جتنا تیز طوفان تھا نا مجھے کھٹکا ہو گیا تھا کہ کچھ نہ کچھ مسئلہ ہے اور میرا جو سارا دھیان تھا وہ سولر کی طرف ہی جا رہا تھا. تو بھائی نے کہا یار تمہاری پلیٹس اڑ گئی ہیں. اچھا, میں نے کہا پلیٹس اڑ گئی ہیں. سب سے پہلے مجھے ٹینشن یہ ہوئی کہ میں نے کہا یار کوئی جانی نقصان نہ ہوا ہو. سب سے بڑی بات کوئی جانی نقصان نہ ہوا ہو, باقی خیر ہے. اچھا, جب انہوں نے مجھے بتایا نا کہ پلیٹس اڑ چکی ہیں تو مجھے لگا کہ کوئی ایک آدھ پلیٹ اڑ گئی ہوگی, 2 پلیٹیں اڑ گئی ہوں گی. تو جیسے ہی بھاگتے ہوئے میں آیا, میں یہاں پر کھڑا ہوا. جب میں نے یہاں کھڑے ہو کے دیکھا نا اور جب میں نے اس جگہ پہ دیکھا, آپ یقین کریں, آپ سوچیں کہ آپ نے یہ سارا سٹینڈ لگوایا ہوا ہے یہاں پہ اور یہاں پر ساری پلیٹس لگی ہوئی ہیں. اکثر میں یہاں پر دھوتا بھی تھا پلیٹس کھڑے ہو کے. اور جب آپ یہاں پر آئیں اور آپ دیکھیں کہ آپ کو یہاں پر کچھ بھی نظر نہیں آ رہا, چلے پلیٹ کو تو چھوڑیں, آپ کو سٹینڈ بھی نظر نہیں آ رہا, تو سوچیں وہ جو 2 سیکنڈ ہوں گے وہ آپ پہ کس طرح گزریں گے. تو وہ جو 2 سیکنڈ تھے نا میرے لیے وہ بہت زیادہ ٹف تھے, بہت زیادہ مشکل تھے. اور مجھے لگ رہا تھا کہ یار میں کس طرح اس لاس کو برداشت کروں گا اور سمجھ نہیں آ رہا تھا. خیر بھائی نے, میری جو سسٹر ہیں انہوں نے, میری مسز نے, آس پاس کے لوگوں نے بہت زیادہ مجھے تسلی دی اور کہا کہ کوئی بات نہیں, صبر کرو, اللہ تعالیٰ کی مرضی ہے. اور اللہ تعالیٰ نے مجھے صبر دے دیا. پہلے مجھے لگ رہا تھا کہ یار یہ تو میری ساری جمع پونجی ہے, یہ تو ساری چلے گئی ایک جھٹکے میں کیسے کروں گا, کیا کروں گا. لیکن یار دیکھو میری بات سنو کہ نقصان ہوتے رہتے ہیں. اب اس پہ آپ کچھ کر نہیں سکتے سوائے اس کے کہ آپ اللہ تعالیٰ کی رضا میں شامل ہو جائیں, اللہ کی رضا میں راضی ہو جائیں اور آپ صبر سے کام لیں. اس کے علاوہ آپ کے پاس کوئی چانس نہیں ہے. تو ہمیشہ یہ کوشش کریں کہ آپ نے بیٹھ نہیں جانا. ہمیشہ طوفان سے ہی کشتی نکالنے والے کو ایوارڈ ملتا ہے. اگر ایک سموتھ سمندر سے کوئی کشتی نکال جائے اس کو اتنا بڑا ریوارڈ نہیں ملتا. تو میں آپ کو یہی سجیسٹ کروں گا, جو لوگ آپ اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں, کوئی بھی ہو سکتے ہیں, میرے ریلیٹیوز ہو سکتے ہیں, میرے فرینڈز ہو سکتے ہیں, خاص طور پہ اگر میرے بچے فیوچر میں مجھے دیکھ رہے ہیں تو اسے لازمی لرن کرنا کہ آپ کے جو فادر تھے انہوں نے اس مسئلے کو اس طرح ٹیکل کیا تھا. تو امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو اور آپ کی انفارمیشن میں یا آپ کی لرننگ میں نے تھوڑا سا بھی اضافہ کیا ہو تو اس ویڈیو کو لائک کرنا مت بھولیے گا. تھینک یو.